बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क़यामत से पहले दज्जाल के आने का हमने ज़िक्र बहुत सुना है और इसके ज़मन में कुछ अहादीस भी हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है कि क़यामत से पहले दज्जाल का ज़हूर होगा और वो जो फितना फसाद वगैरह जो फैलाएगा वो पूरी तफसील है। वो एक तो दज्जाल के ताल्लुक़ से दज्जाल की आमद होने वाली है या हो चुकी है, इस सिलसिले में हज़रत मौलाना सज्जाद नुमानी साहब ने ये बयान किया है और इसको आप ज़रूर मुलाहिज़ा फरमाएं। इंशाअल्लाह मालूमात में इजाफ़ा होगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में हमें सरफराज फरमाएं अपने मुफीद मशवरों से। सही मुस्लिम की रिवायत है, हज़रत इमरान बिन हुसैन रावी हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। इमरान बिन हुसैन कहते हैं, मैंने खुद सुना अल्लाह के रसूल को ये फरमाते हुए कि आदम की पैदाइश से लेकर क़यामत तक कोई वाक़या और हादिसा दज्जाल के फितने से बड़ा और सख्त नहीं। इतने बड़े बड़े इम्तिहानात जो आए हैं उनमें भी सबसे बड़ा इम्तिहान पूरी इंसानी तारीख में फितने दज्जाल हो। कि क्या फितने दज्जाल आना बाकी है या फितने दज्जाल आए हुए अरसा हो गया और हम उसी के दरमियान जी रहे हैं और अब फितने दज्जाल के शायद ये आखिरी दिन चल रहे हैं। अब बस सिर्फ दज्जाल का खुद निकलकर बाहर आ जाना ये बाकी है और शायद आजकल उसकी तैयारियां जोर शोर पर है। उसका वक्त भी अब बहुत दूर नहीं है। फितने दज्जाल का वक्त दूर है, इस गलत फहमी से निकल जाइए। फितने दज्जाल तो जमाना हुआ शुरू हो चुका और अब तो वो अपने आखिरी शबाब पर है और वो जब अपने आखिरी नुक्ते अरूज पर फितने दज्जाल पहुंच जाएगा तब दज्जाल के लिए बाहर निकलने के हालात बन जाएंगे, तब वो खुलकर सामने आ जाएगा। दज्जाल के बारे में एक बात ये भी इस वक्त मैं आपको याद दिलाऊं और ये हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में है। क्या आपने इरशाद फरमाया और ये कहते हुए इरशाद फरमाया कि मैं तुमको ऐसी बातें दज्जाल के बारे में ऐसी बात बताने जा रहा हूं जो मुझसे पहले किसी नबी ने अपनी कौम को नहीं बताई। और उस वक्त आपने एक बात ये फरमाई, इन्नहु आवर, कि वो काना होगा, एक आंख से देखने वाला होगा। क्या मतलब है इसका? सच्ची बात यह है कि कोई यकीन के साथ ये कहना कि इस इरशाद का ये मतलब है, ये शायद अभी कब्ल वक्त है। इसका एक मतलब ये भी हो सकता है, जैसा कि बाज़ अहले इल्म का ख्याल है कि असल में इंसान को अल्लाह ने दो आंखें दी हैं, एक ये ज़ाहिरी आंखें हैं और एक दिल की निगाह है, दिल की नजर है। इस दुनिया की हकीकत को वो शख्स बेहतर तौर पर समझता है जिसकी दोनों आंखें रोशन हो। दज्जाल का जो फितना होगा उसके असर से ये सूरत हाल होगी कि इंसान की सिर्फ मादी आंख पूरी रहेगी और वह हर चीज को ज़ाहिरी, मादी, सियासी, बिल्कुल प्राइमा फेसाई जो जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, उस नजर से देखकर राय कायम करे। और जबकि चीजों की हकीकत को समझने के लिए सिर्फ ये वाली ज़ाहिरी आंख काफी नहीं होती, इंसान के दिल दिमाग की नजर भी, निगाह भी खुली हुई होनी चाहिए, तभी वो चीजों की हकीकत को समझ सकता है। दज्जाल सारी दुनिया के इंसानों को ऐसा लगता है कि वो काना बना देगा। ये मैं समझाने के लिए बात अर्ज कर, क्या मतलब काना बना देगा? यानी फितने दज्जाल की वजह से जो मोहलिक और मुज़िर असरात पड़ेंगे उसमें एक बहुत बड़ा असर यह होगा कि इंसानों की गालिब अक्सरियत की दिल की नजर बंद हो जाए और वो धोखा आसानी से खा जाए। दज्जाल जो धोखे में डालना चाहेगा बड़ी आसानी से लोग उस बात को एक्सेप्ट कर लेंगे। आपको आगे चलकर इंशाअल्लाह ये बात ज्यादा तफसील से बताई जाएगी कि दज्जाल को दज्जाल कहा ही इसलिए गया है कि वो इंसानी तारीख का सबसे बड़ा धोखा देने का माहिर इंसान, माहिर हस्ती है। वो उसका असल काम ही है कि असल हकीकत से इंसानों को बेखबर और अंधा और गाफिल कर दिया जाए, बहना कर दिया जाए और जो बिल्कुल गलत है उसको सही करके दिखा दिया जाए और एक नजरबंदी कर दी जाए, इंसानों को मिसमराइज कर दिया जाए, प्रोपेगेंडे से मुतासिर होने की आदत इंसानों के अंदर डाल दी जाए और हकीकत को गौर करना और समझने की कोशिश करना और समझ लेने की सलाहियत उनके अंदर से छिन जाए। ऐसा मालूम होता है कि शायद
آور کا یہ مطلب ہے، اور کوئی بعید نہیں کہ ظاہری طور پر بھی وہ کانا ہو سکتا ہے، ہم نہیں کہہ سکتے کہ صرف یہی معنی مراد ہے۔ یہ جو چیزیں پوری طرح کھل کر تو تب آئیں گی جب وہ دجال خود ظاہر ہو جائے گا، اور اس کو پہچاننے والے اہل اللہ، صاحب نظر، صاحب تقوی لوگ موجود ہوں گے اور وہ اس کو پہچانیں گے۔ آپ نے اسی حدیث میں یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اس کے ساتھ ایک چیز ہوگی جنت کی طرح اور ایک چیز ہوگی دوزخ کی طرح، پھر وہ جس کو جنت بتائے گا وہی پھر حقیقت دوزخ ہوگی۔ یعنی یوں سمجھیے کہ فتنہ دجال میں مبتلا ہو جانے والے لوگ، ان کو وہ دجال اس خدا کی دی ہوئی طاقت کا استعمال کر کے دنیا میں بڑے مزے کی زندگی گزروائے گا، اور جو لوگ اس کے سامنے سر جھکانے سے انکار کر دیں گے، جو اس کو خدا ماننے سے انکار کر دیں گے، ان کے لیے وہ دجال بہت مصیبتیں کھڑی کرنے کی کوشش کرے گا، فقر و فاقے میں ان کو مبتلا کر دے گا، طرح طرح کی پریشانیوں میں ان کو ڈالے گا۔ یہی تو ہے فتنہ، یہی تو ہے امتحان اور آزمائش۔ اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے ہم سب کو ثابت قدم رکھے، اللہ ہم کو ثابت قدم رکھے، اور اگر سچائی پر جمے رہنے کی وجہ سے کچھ تکلیفیں برداشت کرنی پڑیں تو اللہ ہم کو اس کی ہمت دے، اللہ ہم کو اس کا حوصلہ دے۔ میرا تو خیال یہ ہے کہ اس وقت سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے یہی ہمت اور استقامت کی دعا مانگنی چاہیے، کیونکہ ساری اگلی کامیابیاں اسی ہمت و استقامت پر ڈیپینڈ کرتی ہیں۔ یہ مل گئی تو سب مل گیا، اور یہ چھن گئی تو پھر اللہ کی پناہ۔ ایک بات اور سمجھیے، دیکھیے اس دنیا کو اللہ تعالیٰ نے ہماری خواہش کے مطابق مزے کی زندگی گزارنے کی جگہ نہیں بنایا۔ ہماری سب سے پہلی بڑی غلطی یہ ہے کہ ہم اس دنیاوی زندگی کو اصل میں ایک مزے کی زندگی گزارنے کا ایک پیریڈ سمجھتے ہیں، اور اسی لیے جب کوئی پریشانی آتی ہے تو بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں۔ اصل میں یہ دنیا کی زندگی امتحان کے لیے، کوئی نہ کوئی امتحان مستقل لگا رہتا ہے اس دنیا کی زندگی، یہ ہے ہی اس لیے۔ اور انبیاء علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے بھیجے اس لیے کہ انسانوں کے اندر اچھائی کو قبول کر کے نیک بننے کی صلاحیت بھی بھرپور ہے، اور برائی کی بھی صلاحیت بھرپور ہے۔ انصاف کی صلاحیت بھی انسان میں بھرپور ہے، اور ظلم کی صلاحیت بھی بھرپور ہے۔ علم کی صلاحیت بھی انسان میں بھرپور ہے، اور جہالت کی صلاحیت بھی انسان میں بھرپور ہے۔ انہ کان ظلوما جہولا۔ اللہ وہ قرآن جو بڑی مشقتوں کے ساتھ آپ کے محبوب پر اترا، جس کے بعد آپ کو کہنا پڑا طٰہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقیٰ، محمد اتنی تکلیف کیوں اٹھا رہے ہو؟ اللہ اتنی تکلیفوں کے ساتھ یہ قرآن آپ کے محبوب نے آپ سے لیا اور ہم تک پہنچایا۔ پیٹ پر پتھر بنتے تھے آپ کے رہبر کے، اللہ گھر میں 2 مہینے کھانا نہیں پکتا تھا، چولہا نہیں جلتا تھا، اور ہم کمینے، ہم بے وفا، ہم باغی۔ اللہ وہ کون سا لفظ ہے جو ہماری بغاوت کی صحیح ترجمانی کرے؟ اللہ ہم قرآن مجید کو ہم نے کیا سلوک اس کے ساتھ کیا ہے اللہ، اور ہم یہ ہیں کہ بالکل بہرے گونگے ہو گئے ہیں، اندھے ہو گئے، اندھے ہو گئے ہیں۔